बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरी बीवी बहुत झगड़ेलू औरत थी। मैंने 15 साल उसके साथ अजाब में गुजारे, फिर तंग आकर अपनी बीवी को तलाक दे दी और किसी सुलझी हुई लड़की से शादी कर ली। आज 2 साल बाद मेरी बीवी की डिलीवरी थी। मैं उसे अस्पताल लेकर गया तो वहाँ एक कसाई मेरी पहली बीवी के साथ इंतहाई। देखो अली, मुझसे नौकरानी बनकर नहीं रहा जाता। मैंने ना तो तुम्हारे माँ का ठेका लिया हुआ है और ना ही तुम्हारे भाई के बच्चों का। ना तो मैं इतना खाना बना सकती हूँ और ना ही बर्तन धो सकती हूँ। फरवा गुस्से से चला रही थी। अली पास बैठा फरवा का हाथ थामे बोला, मेरी जान थक जाती होगी। अच्छा चलो, मैं करूँगा बात अम्मी से, तुम अब ना किया करना काम। अली, मैं अलग होना चाहती हूँ। फरवा ये कहकर खामोश हो गई। रात को अली अम्मी के पास बैठा हुआ था। अम्मी जान, आपसे एक बात करनी है। माँ ने हाँ में सर हिलाया। हाँ मेरे बच्चे, बोलो। अम्मी, इधर असल बात यह है कि वो एक दफ़ा चुप हो गया। अम्मी ने फिर पूछा, हाँ मेरे बच्चे, बोलो क्या बात है। असल में फरवा आज मुझसे कह रही थी वो थक जाती है इस घर के काम करने। अम्मी, आप फरवा से घर के काम ना कहा करें। और क्या मेरे बेटे? माँ ने पूछा। अली झिझक कर बोला, माँ वो फरवा अलग होना चाहती है। माँ मुस्कराने लगी। हाँ ये बीवी तो ये बात है, इसलिए आज सारा दिन वो सोई रही। चलो ठीक है पुत्र, मैं नहीं कहती, लेकिन फिर गुजारा कैसे होगा। कल को तो तुम्हारे भी बच्चे होंगे, कई जिम्मेदारियां होंगी। थकन भरी जिंदगी का सफ़र तो अभी बाकी है बेटा। रिश्तों से इंसान कभी नहीं थकता। हमारे जहनों में पहले फतूर हमको थका देते हैं। बेटा मैं किसी को पाबंद नहीं करती, वो घर गृहस्थी संभाले। एक वक्त था जब मैं ब्याह कर आई थी, मिट्टी का मकान था। तुम्हारे अबू ने 10 भैंसें रखी हुई थी। मैं 18 साल की थी। मैं भी बहुत लाडली थी अपनी माँ बाप की, लेकिन यहाँ आकर तेरे अब्बा के साथ कदम से कदम मिलाकर चलती रही। बेटा घर जो ही नहीं बसाए जाते। खैर तुम्हारी बीवी की मर्जी है। मैं कोई ज़बरदस्ती करूँगी तो बहुत मुश्किलें आएंगी। ऐसा कर तेरे भाई भी आ जाते हैं, मैं बटोरा कर देती हूँ। तुम अपनी बीवी को लेकर अलग हो जाओ। इतने में फरवा कहने लगी, अली चले। माँ ने प्यार से पूछा, कहाँ जा रहे हो पुत्र? अली ऐसा से बोला, अम्मी आज सुबह से फरवा ने कुछ नहीं खाया तो मैं सोच रहा था आज डिनर बाहर कर ले। माँ ने एक ठंडी आह भरी और कहा, अच्छा जाओ पुत्र। दोनों एक रेस्टोरेंट में पहुँचे, खाना ऑर्डर किया। फरवा खाना खाते हुए पूछने लगी, अम्मी से बात की है या नहीं? अली मुस्कुराकर इत्मीनान से बोला, हाँ की है। बात अम्मी कह रही थी तुम लोग अलग हो जाओ। फरवा के चेहरे पे ये एक मुस्कुराहट छाने लगी। ठीक कहा अम्मी ने, हम जिस कमरे में रह रहे हैं वो सब सेटिंग करेंगे। दोनों खाना खाकर घर गए। रात के 12 बज चुके थे, सब सो गए थे। माँ जाग रही थी। अपने कमरे में जाने लगे तो अली की माँ ने आवाज़ दी। अली ने पास जाकर सलाम किया, अम्मी आप सोई नहीं अभी तक? माँ ने परेशानी में कहा, बेटा मेरे पास बैठ और अपनी बीवी को बुला। अली ने फरवा को आवाज़ देकर बुलाया और अपने पास बैठा कर कहा। माँ समझाने लगी, अली तुम्हारे भाई कह रहे हैं फरवा घर का कोई काम ना करे, लेकिन अलग ना हो। माँ ने फरवा के सर पर हाथ रखा और कहा, मेरी बच्ची घर के क्या काम काज हैं? खाना बनाना, बर्तन धोना या झाड़ू पोंछना। मेरी बात याद रखना फरवा बेटी, औरतें घर को घर नहीं जन्नत बनाती हैं, और जन्नत तब बनता है घर जब रिश्तों में मोहब्बत हो। अगर मोहब्बत एहतराम नहीं हो तो घर में एक खंडर होता है। फरवा खामोश थी, फिर ऐसा से बोली, लेकिन खाला मैं चाहती हूँ मैं अलग रहूँ। माँ मुस्कुराकर कहने लगी, ठीक है फरवा बेटी, तुम जैसे चाहो, लेकिन एक वक्त आएगा पछताओगी। रिश्तों से बगावत अच्छी नहीं होती। मैं जानती हूँ सास कितनी भी अच्छी क्यों ना हो, सास बहू में नोक झोंक होती रहती है। ये तो ज़माना कदीम से चला आ रहा है। लेकिन अगर तुम्हें मेरा काम करने में परेशानी है तो मैं अपना खाना भी खुद बना लिया करूँगी और कपड़े भी खुद धो लिया करूँगी। बाकी तुम सिर्फ अपने शोहर के काम किया करना, लेकिन हम सब के साथ रहो। फरवा की जिद थी, बस अलग रहना है। माँ ने बेबसी में कहा, ठीक है जैसे तुम्हारी मर्जी। अलग कर दिया। घर में दीवार खींच दी गई। भाई तो नहीं चाहते थे, पराए घर से आई एक लड़की को सबके सामने रहना अच्छा नहीं लगा। फरवा खुद को आज़ाद समझने लगी। उसके चेहरे पर एक सुकून था। हम ये नहीं कहते उसने अलग होकर कुछ गलत किया था, लेकिन रिश्ते सिर्फ खाना बनाने, झाड़ू पोंछे ये ख़त्म हो तो समझ नहीं आती ये दूरी। फरवा ने कहा, अली कल
बड़ा ٹی وی لے کر آنا، یہ پرانے والا صحیح نہیں ہے۔ علی نے پیار سے کہا ٹھیک ہے، ٹی وی بھی آ گیا۔ اب فروا سارا دن یا تو موبائل فون پہ مصروف رہتی یا پھر ٹی وی کے سامنے۔ علی ایک ہوٹل میں ویٹر کا کام کرتا تھا۔ سارا دن وہ تھک جاتا محنت کرتے کرتے۔ مالک کھڑی کھوٹی باتیں بھی سنایا کرتا۔ گھر جاتا فروا فون پہ اپنے بیگ کے بات کر رہی ہوتی۔ علی خود کھانا گرم کرتا، کھانا کھا کر سو جاتا۔ فروا کہنے لگی علی میں تو کہتی ہوں ہم یہ گھر بیچ کر شہر چلے جاتے ہیں، وہاں کوئی پلاٹ خرید کر گھر بنا لیں گے۔ علی تھکا ہوا تھا۔ فروا پاگلوں والی باتیں نہ کرو، اللہ کا شکر ادا کرو۔ فروا بولی پھر ایسا کرو مجھے 2 لاکھ روپے دے دو۔ علی حیرانگی میں بولا 2 لاکھ خیریت ہے نا؟ ہاں خیریت ہے، میرا بھائی دبئی جا رہا ہے تو آپ وہ کہہ رہے تھے اس کے ویزے کے 2 لاکھ کم ہیں۔ علی بے رخی میں بولا 2 لاکھ کم ہے تو میں کیا کروں، میں تو خود پریشان ہوں، 2 لاکھ ہوں تو میں کوئی کام دھندہ نہ شروع کر دوں اپنا۔ فروا آہستہ سے بولی آپ پریشان نہ ہوا کریں، میں کیا سوچ رہی تھی، میرا جو گولڈ کا سیٹ ہے اس کو بیچ دیتے ہیں، میرے ابو سے بات ہوئی ہے، آپ وہ کہہ رہے تھے ہم نیا بنوا دیں گے۔ علی غصے سے فروا کی طرف دیکھنے لگا یار تم پاگل ہو گئی ہو، ابو کو منع کر دو، ان کو بولو ہمارے پاس کچھ نہیں ہے۔ فروا منہ بنا کر بیٹھ گئی، یہی تمہارا بھائی مانگتا تو تم گھر بھی بیچ کر اس کو پیسے دے دیتے۔ علی بہت تھکا ہوا تھا، کروٹ بدل کر بولا اچھا یار جو تمہارا دل کرتا ہے کرو، میں کچھ نہیں جانتا۔ دوسرے دن علی کام پہ چلا گیا۔ فروا نے اپنے بھائی کو فون کر کے بلایا، گولڈ کا سیٹ بیچ کر 3 لاکھ روپے اپنے بھائی کو دے دیے۔ کچھ دن گزرے، علی کی ماں کو پتہ چلا، ماں کا دل جلنے لگا، سارا دن گدھوں کی طرح کام کرتا ہے، اور بیوی نے 3 لاکھ کا سونے کا سیٹ بیچ کر میکے والوں کو دے دیا۔ یہ اس لیے الگ رہنا چاہتی تھی۔ ساس نے فروا کے گھر آ کر کافی شور کیا۔ فروا غصے سے بولی تم کو کیا تکلیف ہے، میں گولڈ کا سیٹ بیچوں یا گھر ہمارا ہے، ہم اپنی مرضی کریں گے۔ ساس بہو میں کافی تکرار ہوا۔ علی کے بڑے بھائی نے امی سے کہا چھوڑیں امی، جب اس کو الگ کر ہی دیا ہے۔ بڑا بھائی امی کو گھر لے گیا۔ شام کو جب علی گھر آیا، فروا مگر مچھ کے آنسو رونے لگی۔ علی مجھے یہاں نہیں رہنا، بس میں تھک گئی ہوں۔ اب علی کو بہت تیز بخار تھا۔ میری جان کیا ہوا، اب تمہاری امی نے مجھے بہت گالیاں دی ہیں، مجھے برا بھلا کہا، تمہاری امی ہماری جاسوسی کرتی ہے، اس کو کیسے پتہ چلا؟ میں نے گولڈ کا سیٹ بیچ دیا۔ علی پریشانی میں بولا یار جس دکان پہ گولڈ کا سیٹ بیچ کر آئی ہو وہ میرے کزن کی ہے، شادی پہ آیا تھا، وہ بہت کام آتا ہے یہاں، اس نے بتایا تھا۔ فروا روتے ہوئے بولی علی جو بھی ہے، تمہاری ماں نے مجھے گالیاں کیوں دی ہیں؟ میں کل اپنی ماں کے گھر جا رہی ہوں، میں تنگ آ گئی ہوں۔ علی کا جسم بخار سے کانپ رہا تھا۔ ایسا سے بولا یار مجھے سونے دو، میں نہیں سن سکتا تمہاری بکواس۔ فروا کو غصہ آیا، ہاں میں تو بکواس کرتی ہوں، میں تو تمہاری دشمن ہوں، بس میں ہی سب کو بری لگتی ہوں، مجھے اتنی گالیاں دی تمہاری ماں نے، وہ تم کو نظر نہیں آتی میں بکواس کرتی ہوں؟ فروا رونے لگی۔ علی کا بخار اتنا تھا کہ نیند بے ہوشی کی حالت تھی۔ اتنے میں دروازے پہ دستک دی، بار بار دستک ہوتی رہی۔ فروا پاس بیٹھی رو رہی تھی۔ علی ایسا سے بولا جاؤ دیکھو کون ہے۔ فروا چلا کر بولی تمہاری ماں ہی آئی ہوگی تماشا لگانے۔ علی نے ہاتھ باندھے، اللہ کے لیے چپ کرو گی۔ فروا علی خود اٹھا، دروازہ کھولا، سامنے ماں تھی۔ ماں نے سر پہ ہاتھ پھیرا، پتر کیا ہوا، آج 10 دن گزر گئے ہیں ملنے نہیں آیا، مجھے آج پتہ نہیں کیوں دل بہت پریشان تھا اس لیے ملنے آ گئی۔ ماں بیڈ پہ آ کر علی کے پاس بیٹھ گئی۔ علی کی آنکھوں سے پانی بہہ رہا تھا۔ ماں نے پوچھا ارے کیا ہوا میرے بچے کو؟ علی بولا امی بخار ہے۔ امی نے سر پہ ہاتھ لگایا، پتر بخار تو بہت تیز ہے، دوائی لیا یا نہیں؟ علی نے نہ میں سر ہلایا۔ ماں فروا سے پوچھنے لگی کہ کچھ کھانے کو بھی دیا ہے یا نہیں؟ اب علی کیا بتاتا کہ اس کے اپنے تماشے ختم نہیں ہوتے۔ علی کی حالت کافی بگڑ گئی اور جلدی سے علی کے بھائی کو بلوایا، ڈاکٹر کے پاس لے گئے۔ ڈاکٹر نے ایڈمٹ کر لیا، بخار کی وجہ سے دورے پڑ رہے تھے۔ فروا پاس بیٹھی ہوئی تھی۔ ماں اور بھائی کہنے لگے علی کو ذہنی سکون چاہیے تھا جو فروا نے اس کی زندگی کو جہنم بنا رکھا ہے۔ بھائی نے علی کا پرس چیک کیا، اس میں صرف 100 روپے تھا۔ بھائی کافی پریشان ہوا۔ ایک دن بعد ڈاکٹر نے چھٹی دے دی۔ گھر آ کر بھائی علی کو کہنے لگا کیا ہو گیا تم کو، حالت کیا بنا رکھی ہے؟ علی خاموش رہا۔
दूसरे दिन तबीयत कुछ बेहतर थी। अली काम पे जाने लगा तो भाई ने डांटा, अली पागल हो गए हो? अली परेशानी में बोला, भाई 2 दिन बाद किस्त देनी है, वो लोग घर आ जाएंगे। भाई ने पूछा, कैसी किस्त? अली ऐसा से बोला, भाई फरवा ने नया मोबाइल लिया है, 50,000 रुपये वाला, बस 5,000 हर महीने उसकी किस्त है, और वॉशिंग मशीन ली है। भाई को बहुत गुस्सा आया। अली घर देखा है अपना, कच्ची छत है, उसका कुछ सोचो, मोबाइल ज़्यादा ज़रूरी था। अली मैं कहता हूँ तलाक दे दो ऐसे। अली खांसते हुए बोला, भाई वो माँ बनने वाली है। भाई चुप हो गया। कुछ दिन बाद अली का बेटा पैदा हो गया। दिन गुजरते गए मगर अली को फरवा हर रोज़ यही कहती, यहाँ से घर बेचकर शहर चलते हैं। अली समझाता, मैं नहीं खर्चा बर्दाश्त कर सकता, लेकिन फरवा बस जिद में रही। अब फरवा शॉपिंग करने भी महंगे माल में जाती थी। माँ अली को बहुत समझाती, बेटा फरवा बदबख्त लगती है, इसे छोड़ दो। अली कहने लगा, अम्मी अब हमारा एक बेटा है, मुझे अपने बेटे की फ़िक्र है, इसका क्या कसूर है? फरवा को अपने बहन भाइयों की फ़िक्र थी, लेकिन अली के बहन भाइयों को वो देखना भी पसंद न करती थी। साफ मना किया हुआ था, कोई भी मेरे घर ना आए, ना मैं किसी के घर जाती हूँ। अली बहुत तंग था लेकिन मजबूर था। शादी को 8 साल गुजर गए थे, लेकिन फरवा के झगड़े, फरमाइशें और तलखियाँ ख़त्म ना हो सकी। फिर एक वक्त ऐसा आया, अली की माँ दुनिया से चल बसी। माँ के जाने के बाद भाइयों में मज़ीद दूरी बढ़ने लगी। अली पहले कभी जो भाई के घर अम्मी से मिलने चला जाता था, अब उम्मीद तो नहीं थी तो भाई के घर जाते हुए कदम रुक जाते। भाभी लोग अब इस चाह से बात ना करती थी क्योंकि फरवा ने सबके साथ झगड़ा किया हुआ था। वह वक्त गुजरने लगा। फरवा महंगे कपड़े पहने हुए, घर में फ्रिज, बड़ा टीवी, सब कुछ था, लेकिन मकान कच्चा था। फिर देखते देखते अली के दोनों भाइयों ने पक्के मकान बना लिए। दरमियान में कच्चा सा घर अली का रह गया। ये मंजर देखकर अली बहुत परेशान होता, दिल ही दिल में चीख चीख कर रोता। फरवा को समझाने लगा, फरवा देखो, दोनों भाइयों ने लंटर वाले बड़े घर बना लिए और हम वहीं के वहीं हैं। फरवा गुस्से से बोली, तुम्हारे भाइयों की तनख्वाह 50,000 रुपये है और तुम 30,000 कमाते हो। अली गुस्से से बोला, मैं 30,000 कमाता हूँ और तुम्हारा खर्चा 50,000 है। फरवा जब भी गुस्से में बोली तो कहती हूँ ये घर बेचकर शहर चले जाते हैं। अली गुस्से में बोला, कितनी कमीनी औरत हो तुम, ये नहीं कहती महंगा मोबाइल वगैरह छोड़कर मिलकर घर बनाते हैं, तुम हमेशा घर बेचने की बात करती हो। फरवा भी बराबर जवाब देने लगी, कमाना तुमने है, मैं तुम्हारी बीवी हूँ, मेरे हकूक़ पूरा करना तुम्हारी जिम्मेदारी है। अली बहुत परेशान था, कौन से हकूक़ की बात कर रही हो तुम, बदबख्त औरत, जिसने मुझे मेरी माँ, सगे बहन भाइयों से दूर कर दिया। तुम वो बदबख्त औरत हो जिसने अपने स्वर की कमाई अपने मेके को खिलाकर उनको पैरों पर खड़ा कर दिया। मुझे देखो और मेरे घर को न जाने कब ये कच्ची दीवारें टूट जाएं। तुम वो बदबख्त औरत हो जिसने कभी घर को घर समझा ही नहीं। तुम्हारी वजह से मेरे बच्चे 2 वक्त की रोटी खाने को भी तरस रहे हैं। तुम वो बदबख्त औरत हो जिसने मुझे ब्लड प्रेशर, दिल और शुगर का मरीज़ बना दिया है। अरे तुम वो गंदी औरत हो जिसको कबूल करके मैं वक्त से पहले बूढ़ा हो गया। देखो मेरी आंखों के गिर्द धब्बे चीख चीख के बता रहे हैं, मैं रातों को सो नहीं पाता। मेरे भाइयों ने बड़े बड़े घर बना लिए, उनके बच्चे महंगे स्कूल में पढ़ रहे हैं और मेरा बेटा सरकारी स्कूल में धक्के खा रहा है। और इस सब कुछ लूट कर तुमने अपने भाइयों को दे दिया। मेरा क्या कसूर था? बस इतना कि तुमको बेसहारा नहीं करना चाहता था। तुम क्या समझती थी मैं तुमसे डरता हूँ? अरे इज़्ज़त करता हूँ तुम्हारी। सोचता था छोड़ूंगा तो कहाँ ख्वार होती रहेगी। काश तुम इसमें खुश रहती जो मैं कमा कर लाता। महंगे कपड़े, मोबाइल, गाली गलोच, झगड़ों को छोड़कर मेरे कदम से कदम मिलाकर चलती। अली ने गुस्से से चिल्लाते हुए कहा, बस फरवा, थक गया हूँ मैं, अब तुमको तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ। फरवा चीख चीख कर रोने लगी, अली ये जुल्म ना करो, मैं अब संभल जाऊंगी। अली ने अपना बेटा फरवा से छीना और धक्के देकर फरवा को घर से निकाल दिया। फरवा, मेरे 15 साल तुमने जहन्नम बना दिए थे और क्या क्या नहीं किया था तुम्हारे लिए। फरवा कदमों में गिरकर माफ़ी मांगने लगी, लेकिन अब वक्त गुजर चुका था। फरवा अम्मी अबू के घर चली गई। अली के भाई भाभी भी शोर सुनकर आ गए।
بھائی نے مایوسی سے کہا۔ علی بھائی کیا فائدہ تھا طلاق دینے کا، رو رہا تھا۔ بھائی میں تھک چکا تھا، 15 سال گزار دیے کہ سدھر جائے گی، لیکن اس نے بہت ذلیل کیا مجھے۔ فروہ اب اپنے بھائی کے گھر رہتی تھی۔ 1 سال مشکل سے گزرا تھا۔ فروہ جب تک بھائی کو علی کی کمائی کھلاتی رہی تھی، سب مسکرا کر ملتے تھے۔ اب طلاق ہو گئی تو بھابھی نے کہا، دیکھ فروہ ہمارا خود مشکل سے گزارا ہوتا ہے، بہتر ہے تم دوسری شادی کر لو۔ فروہ اب بدلتے چہرے بدلتے رشتے دیکھ رہی تھی، جن کی خاطر سب کچھ کیا تھا وہ 1 سال میں تنگ پڑ گئے۔ ادھر علی کے بھائیوں نے علی کی دوسری شادی کر دی۔ لڑکی بہت اچھی تھی، سمجھدار، قدر کرنے والی، 5 وقت کی نمازی، گھر کو جنت بنانے والی۔ علی جو کما کر لاتا اس میں سے بچا کر کمیٹی ڈالی، کچھ پیسوں کو کارآمد جگہ خرچ کیا، دیکھتے ہی دیکھتے 2 سال میں گھر بنا لیا۔ علی بہت خوش تھا۔ اللہ تعالیٰ نے ایک طویل عذاب کے بعد اچھی ہمسفر عطا کی، اور ادھر فروہ کی بھابھی اور بھائیوں نے تنگ آ کر فروہ کی شادی ایک کسائی سے کر دی، جس کی پہلے بھی طلاق ہو چکی تھی۔ وہ ہر روز اسے مارتا، گالی گلوچ کرتا۔ فروہ تڑپتی، یا اللہ مجھے معاف فرما دے، میں پاگل ہو گئی تھی، میں نے بہت اچھے انسان کو کھو دیا۔ اب وہ دن بھر کام کرتی ہے اور روز 20 لوگوں کا کھانا بناتی ہے، جھاڑو پہنچنا سب کچھ کرتی ہے، اور پھر شوہر گالی دے کر بلاتا ہے، تھپڑ مار دیتا ہے۔ اے اللہ مجھے علی واپس دے دو۔ یہ سوچ رہی تھی کہ شوہر نے گالی دے کر کہا، جلدی کھانا بنا کر میری ٹانگیں دباؤ۔ اسے بہت تیز بخار تھا، لیکن شوہر کو کوئی پرواہ نہ تھی۔ آنکھوں میں آنسو تھے، بے بسی کی انتہا تھی۔ کیا کرتی؟ اب پچھتاوے کے سوا فروہ ماں بننے والی تھی۔ شوہر ہسپتال لے کر گیا۔ ہسپتال میں مٹھائی بانٹی جا رہی تھی۔ ایک کمرے میں فروہ بیٹھی ہوئی تھی، پاس والے بیڈ پہ ایک لڑکی گود میں بچہ اٹھائے بیٹھی ہوئی تھی۔ جب نرس نے فروہ کو مٹھائی دی تو فروہ نے ایسا سے پوچھا، یہ مٹھائی کیوں؟ نرس نے بیڈ پر بیٹھی لڑکی کی طرف اشارہ کیا کہ ان کو اللہ تعالیٰ نے بیٹی عطا کی ہے، اس خوشی میں بیٹی کے بابا مٹھائی بانٹ رہے ہیں۔ اتنے میں ایک قیامت کا سامنا ہوا۔ وہ لڑکی علی کی بیوی تھی۔ علی کمرے میں داخل ہوا، اس لڑکی کا ہاتھ تھاما۔ چلو میری جان، گاڑی آ گئی ہے، گھر چلے۔ بیٹی کو گود میں اٹھایا اور سہارا دے کر بیوی کو لے جا رہا تھا کہ فروہ پر نظر پڑی۔ پرانے سے کپڑے، چہرے پہ زخم کا نشان، پاؤں میں پرانا سا جوتا، چہرے پر ایک تھکن، بے بسی۔ فروہ نے دیکھ کر ہاتھ باندھ لیے۔ علی کچھ کہنے ہی لگا تھا کہ فروہ کا شوہر آ گیا۔ تلخ لہجے میں بولا، تم یہاں بیٹھی ہو؟ جا، ڈاکٹر بلا رہی ہے، چیک اپ کروا کے اٹھ بھی جا، جلدی کر۔ مشکل سے تو تھی، ٹانگ پہ چوٹ لگی ہوئی تھی، شوہر نے مارا تھا۔ آنکھوں میں آنسو، دل میں تڑپ اور بے بسی۔ آنکھوں میں آنسو لیے اٹھ کر چلی گئی، آہ بھرنے کی بھی ہمت نہ تھی۔ علی اپنی بیوی کا ہاتھ تھامے چلا گیا۔ ضروری نہیں ہوتا مرد ظالم ہو، عورت بھی بدبخت ہو سکتی ہے۔ فروہ کی طرح تماشا کرنے والی، جھگڑے اور رشتوں میں زہر بھرنے والی، میکی کی فکر اور سسرال کو قید خانہ سمجھنے والی، گھر کو جہنم بنانے والی، اور پھر انجام فروہ سا ہوتا ہے۔ اگر کوئی عورت اس جیسی ہے تو انجام سے پہلے سدھر جائے، ورنہ زندگی جب تھپڑ مارے گی پھر پچھتاوے کا موقع بھی نہ ملے گا۔ شوہر کی کمائی پہ راضی رہ کر گھر کو جنت بنا لے، چھوڑ دے رشتوں میں زہر ڈالنا۔ ویڈیو اگر پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ایسے ہی آنے والے ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بر وقت آپ کو مل سکے۔ شکریہ۔